बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 22 फरवरी से लेके 28 फरवरी तक 2026 ये हफ़्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुम्मल एरी से। नक्श फैज़ खैर बरकत वाला नक्श अभी मंगवाइए sayyidalizanjani.com से। इस वीक का आगाज़ हौसलामंदी, खुद-एतमादी, मिजाज, मूड बड़ा अच्छा, फैमिली के साथ ताल्लुकात बड़े खुशगवार रहेंगे, आदात मुस्बत हो जाएंगी, रिलेशनशिप में आसानी रहेगी, घर का माहौल खुशगवार है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को पैदा करेगा, खुशखुराकी करने का मौका मिलेगा, दोस्तों से मुलाकात हो जाएगी, अपनी अक्ल, शऊर, हैसियत, ताल्लुकात को इस्तेमाल करके मुश्किलात को दूर करने में आसान रहेंगे। वीकेंड पे सफ़र हो सकता है। मुझे 100 टॉरस इस वीक का आगाज़ खर्चे पे होगा। धोखाधड़ी, फ्रॉड के अंदेशे को रद्द नहीं किया जा सकता। शरीक हयात की सेहत ख़राब हो सकती है, जिस वजह से घर का माहौल भी डिस्टर्ब रहेगा, को बहुत प्यारा छोड़ के भी जा सकता है। इमिग्रेशन के हसूल के लिए की गई कोशिश बहरहाल रंग ला सकती है। चलती हुई नौकरी अचानक ख़त्म होने का अंदेशा है। चीज़ों का इस्तेमाल बड़ा सोच समझ कर कीजिएगा, लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा इन खराबियों को ख़त्म करेगा। हालात भी मुस्बत होंगे, सोच में भी पुख्तगी और पायदारी आएगी, आपकी ज़ात को सराहा जाएगा, ताल्लुकात बेहतर होंगे। गैर शादीशुदा अफराद की बातचीत चलने का इम्कान, इनकम आमदन में बेहतरी, कहीं ना कहीं से पैसे आएगा। और वीकेंड की अगर बात करें तो वीकेंड भी इंतहाई खुशगवार, और हो सकता है रिश्तेदारों से मुलाकात के लिए उनके घर तशरीफ़ ले जाएँ। बुर्ज जौज़ा जमनाए इस वीक का आगाज़ किसी एक दिल ख्वाहिश की तकमील से होता हुआ दिखाई देता है। हमराज एडवाइजर्स के साथ दिल की बात करने का मौका मिलेगा। काम काज कारोबार में मुनाफा और तेज़ी का रुझान रहता हुआ दिखाई देता है। इस वीक के अंदर महबूब से मुलाकात भी मतवक्को है। ऑनलाइन ट्रेडिंग, क्रिप्टो करेंसी, स्टॉक शेयर्स में फ़वाद हासिल होंगे और इनाम लॉटरी भी निकल सकती है। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा खर्चा बढ़ेगा, लेकिन कर्ज उतारने के लिए बड़े अच्छे अयाम हैं। बुध जुमेरात इन 2 दिनों में अपना कर्जा उतारिएगा। ताल्लुकात में ख़राबी या शरीक हयात की सेहत ख़राब हो सकती है, लेकिन इस वीक का इख्तिताम आपको खुश करेगा, मिजाज भी अच्छा रहेगा, कामों में पुख्तगी, पायदारी भी रहेगी। जायज़ मोहब्बत के हसूल के लिए अभी मंगवाइए लोहे मोहब्बत sayyidalizanjani.com से। बुर्ज सरतान कैंसर इस वीक का आगाज़ बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर रोज़गार के मौके पैदा करता हुआ दिखाई देता है। तरक्की, प्रमोशन का अंसर गालिब रहेगा, आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, सोच पुख्ता है। अहम फर्द शख्सियत से मुलाकात मतवक्को, मुस्तकबिल के हवाले से अहम मुशावरती मामलात तय होंगे। घर में किसी तकरीब का एहतमाम करेंगे, वालदा के साथ राज़ व न्याज़ करने का मौका मिलेगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा दोस्तों से भी मुलाकात मतवक्को है, किसी तकरीब में शिरकत हो जाएगी, इनाम, लॉटरी, फ़वाद हासिल हो सकते हैं, लेकिन कुछ छोटी मोटी बीमारी आपको तंग करेगी जो वीकेंड तक चल सकती है। मुझे असद लियो इस वीक के आगाज़ में ही अगर कोई ख्वाब देखें तो उसकी ताबीर ज़रूर मालूम कीजिएगा। बैरून मुल्क जाने वालों के मामलात हतमी शक्ल इख्तियार करेंगे, रूहानियत का अंसर गालिब है, वालिद का साथ रहेगा, अपना इल्म, तजर्बा, काबिलियत दूसरों से शेयर करने का मौका, जिस भी काम में हाथ डालेंगे आसानी रहती हुई दिखाई देती है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा तरक्की, प्रमोशन का अंसर गालिब, काम काज कारोबार में की गई इन्वेस्टमेंट फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। बेरोज़गार अफराद के लिए बेहतर मौके, घर का माहौल खुशगवार, ज़ाती सवारी का चेक मेंटेनेंस करवाने का मौका मिलेगा। शख्सियत में मुस्तकिल मिजाजी होने से बहुत से अधूरे काम मुकम्मल होंगे। इस वीक का इख्तिताम किसी एक दरीना ख्वाहिश की तकमील पर हो सकता है। जिस भी काम में मेहनत कर रहे थे उसके मुस्बत नताइज हासिल होंगे, फ़वाद मिल जाएंगे। बुर्ज सुमला वर्गो की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज़ गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। दौरान सफ़र मुश्किलात पेश आ सकती हैं, हादसात का अंदेशा, मोहतात रहिए। नौकरी पेशा अफराद के ऊपर बोझ की सूरत हाल रहेगी, अफसरान बाला से डांट डपट सुननी पड़ सकती है। ससुराल से मुलाकात मतवक्को, विरासत के मामलात सर उभारेंगे, नामीदी, मायूसी, परेशानी रह सकती है, खर्चा बढ़ जाएगा। लेकिन इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके अंदर सकून भी पैदा करेगा, रूहानियत का अंसर भी पैदा होगा, और वो काम जो रुकावटें पैदा कर रहे थे बेहतर अंदाज में हो जाएंगे। किसी दोस्त की मदद से कोई बहुत बड़ा काम आपका सुलझ सकता है, वालिद का साथ रहेगा। इस वीक का इख्तिताम मुस्तकिल मिजाजी हो जाने से बहुत से अधूरे काम मुकम्मल और पाए तकमील को पहुँचेंगे। किसी भी किस्म के जिस्मानी दर्द से शिफा के लिए अभी ऑर्डर कीजिए ज़ैतुश्शिफा sayyidalizanjani.com पे। बुर्ज मेज़ान लिब्रा इस वीक का आगाज़ शरीक हयात का साथ होना घर के माहौल को खुशगवार रखेगा। शराकतदारों के साथ अहम नौइयत के मामलात ज़ेर बहस आएंगे, कहीं ना कहीं से पैसे आ सकते हैं। काम काज कारोबार में फ़वायद रहेंगे, ख़रीदारी करेंगे, घर से बाहर खाना पीना हो सकता है। रिलेशनशिप में बेहतरी, दूसरे अफराद आपके लिए सपोर्टिव हैं, सैर व तफरीह का इरादा बनेगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा नाउमीदी, मायूसी, हर्डल्स, रुकावटें, खर्चा बढ़ जाएगा, लबोजाहिज़े में तलखी, दूसरों से दिल आज़ारी हो जाएगी। इस वीक का इख्तिताम बहरहाल आपके हालात को बेहतर करेगा, मुक़द्दर वक्त आपका साथ दे रहा है।
پروجیکٹر اسکارپیو اس ویک کا آغاز صحت کے خراب ہو جانے سے بہت سے اہم کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ لوگوں کو شک کی نگاہ سے دیکھیں گے، وہم وسوسوں کا شکار ہیں، چیزیں سست روی کا شکار ہیں، قیمتی چیزیں گم جائیں گی، بر وقت نہ ملنا پریشانی بڑھائے گا، خرچہ ہو سکتا ہے، قرض اتارنے میں دشواری کو محسوس کریں گے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ محبت کرنے والوں کی شادی کے معاملات میں بہتری کے امکانات ہیں، یا غیر شادی شدہ افراد کی بھی شادی کے معاملات میں بہتری کے امکانات ہیں۔ جو پہلے سے شادی شدہ ہیں، آپ کے تعلقات میں مزید پختگی اور نکھار آئے گا، جس سے گھر کا ماحول خوش رہے گا۔ شریک حیات کی بات توجہ سے سننا بہت زیادہ ضروری اور اہم ہے۔ شراکت داروں کے ساتھ مل کر کچھ اہم مشاورتی معاملات طے ہوں گے جو مستقبل کو نکھار دیں گے، لیکن ویکنڈ پر اپنے سفر سے گریز کریں، پیسے کا استعمال سوچ سمجھ کر کریں۔ برج قوس سیجیٹیریس اس ویک کا آغاز پیار محبت کے عنصر سے ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ محبوب سے ملاقات متوقع ہے، بچوں کی جانب سے خوشی میسر آئے گی، اپنے شعبے سے منسلک افراد کے ساتھ ملاقات کرنے کا موقع ملے گا، کسی ایک دینی خواہش کی تکمیل خوشی دے سکتی ہے۔ انعام، لاٹری، اسٹاک شیئرز میں حصہ لینے والے فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اس ویک کا درمیانی حصہ صحت خراب کرے گا، خرچہ بڑھ جائے گا، قرض لینے میں آسانی لیکن اتارنے میں دشواری کے معاملات ہیں۔ لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، دھوکہ دہی فراڈ کا اندیشہ، جرمانہ آپ پہ عائد ہو سکتا ہے، لیکن ویکنڈ آپ کا خوشگوار، گھر کا ماحول اچھا، ریلیشن شپ میں بہتری۔ اپنے وجود کی پاکیزگی اور بد اثرات سے حفاظت کے لیے ابھی آرڈر کیجئے ارک پاکیزہ SayyidAliZanjani.com پہ۔ برج جدی کیپریکارن اس ویک کا آغاز گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھے گا، فیملی کے امور اجاگر ہوں گے، زیادہ تر وقت ہو سکتا ہے فیملی کے ساتھ گزر جائے، ماضی میں جن چیزوں پر محنت کر رہے تھے اس کے مثبت نتائج حاصل ہوں، تعمیراتی کام ہوں، مرمتی کام ہوں، تیز و نورائش کے معاملات میں مصروف عمل رہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ وہ افراد جو اپنا کام نوکری تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں، کی گئی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں، مہمانداری گھر میں ہو سکتی ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ محبت کا عنصر غالب رہے گا، زیادہ تر توجہ محبت کے معاملات پر رہے گی، کسی تقریب میں شرکت متوقع، دوستوں ہمراز کے ساتھ دل کی بات کرنے کا موقع، بچے آپ کو خوشی دیں گے، لیکن ویکنڈ صحت کے حوالے سے کچھ اتنا اچھا نہیں ہے، محتاط رہیے۔ برج دلو ایکویریس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کا آغاز مصروفیت کا انتہا پر ہونا آپ کے کام کاج کاروبار میں آپ کو نکھارے گا بھی، لیکن آپ کو انریسٹ بھی کرے گا۔ یہ وقت ہے کام کرنے کا، لڑائی جھگڑے کا وقت نہیں ہے، بحث و مباحثے کا وقت نہیں ہے۔ جو شخص آپ سے بحث کرے اس سے اجتناب کریں، چاہے وہ آپ کا کتنا ہی قریبی کیوں نہ ہو، اور بلا وجہ لوگوں سے مت الجھیے جب تک وہ پہل کاری نہ کریں۔ غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ اس ویک کا درمیانی حصہ خوشائند ہے، گھر کا ماحول اچھا، گھر کے لیے کوئی مہنگی چیز خریدنے میں کامیاب رہیں گے، والدہ کی شفا یابی سے بھی خوشی میسر آئے گی۔ بے روزگار افراد کے لیے بہتر روزگار کے مواقع، تعمیر و ترقی کے معاملات میں دلچسپی بڑھنا، کام کاج کاروبار میں تیزی، فائنینشیل اسٹیبلٹی رہے گی۔ ویکنڈ کے اوپر انعام، لاٹری، اسٹاک شیئرز میں حصہ لینے والوں کو فوائد حاصل ہو سکتے ہیں، کسی تقریب میں شرکت متوقع رہے گی۔ برج حوت پائسیس کی اگر بات کی جائے تو لب و لہجے میں نرمی، شائستگی کے دوستوں سے دل کی بات کرنے کا موقع ملے گا۔ آج کسی بڑے پیارے کے گھر کھانا کھانے بھی جا سکتے ہیں، رشتہ داروں سے فوائد حاصل ہوں گے، بینکنگ کے معاملات زیر بحث آئیں گے، سیونگ کیسے کرنی ہے اس پر بھی توجہ رہے گی، خرچے کو کنٹرول کرنے کا موقع ملے گا۔ اس ویک کا درمیانی حصہ آپ کے مصروفیت کو بڑھاتا ہوا سفر کی طرف لے کر جائے گا، ٹریول کے کسی ضروری کام کے تحت آپ کو سفر کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس سفر سے خیر حاصل وصول کچھ نہیں ہوگا سوائے تجربے کے۔ بہن بھائیوں کی ذمہ داری یا ساتھ آپ پہ رہ سکتا ہے، دوسروں سے نظریاتی اختلافات پیدا ہونے کا خدشہ، بزرگوں کی صحت کا خیال رکھیں، بیرون ملک سفر میں تاخیر۔ اس ویک کا اختتام پرسکون کرے گا، زیادہ وقت گھر میں گھر والوں کے ساتھ گزر سکتا ہے، گھر میں کسی تقریب کا اہتمام کرنے کا موقع بھی ملے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔